हिरोशिमा और नागासाकी, वो दो दिन जिन्होंने दुनिया बदल दी। 6 अगस्त 1945 की सुबह जापान के शहर हिरोशिमा में लोग अपने रोजमर्रा के कामों में मसरूफ थे। बच्चे स्कूल जा रहे थे, दुकानें खुल रही थीं और हजारों खानदानों को अंदाजा भी नहीं था कि सिर्फ चंद लम्हों बाद उनकी दुनिया हमेशा के लिए बदल जाएगी। फिर अचानक आसमान में एक चमक नमूदार हुई। आतनी शदीद रोशनी के लोगों ने महसूस किया जैसे सूरज जमीन पर इतर आया हो, और चंद सेकंड बाद तारीख का सबसे खौफनाक धमाका हुआ। लेकिन असल सवाल ये है, क्या हिरोशिमा और नागासाकी पर एटम बम गिराना वाकई जरूरी था, या ये ताकत का ऐसा मजाहिरा था जिसकी कीमत लाखों बेगुनाह इंसानों ने अपनी जानों से अदा की? आज की उस दस्तावेजी कहानी में हम जानेंगे कि इन दो शहरों पर क्या गुजरी, इस फैसले के पीछे क्या राज थे, और वो हकीकत जिसने पूरी दुनिया को खौफ के एक नए दौर में दाखिल कर दिया। दूसरी जंग अजीम का आखिरी मरहला 1945 तक। दूसरी जंग अजीम अपने इख्तिताम के करीब पहुंच चुकी थी। जर्मनी शिकस्त खा चुका था। यूरोप में जंग तकरीबन खत्म हो गई थी, मगर बहरहाल काहिल के महाज पर जापान अभी भी लड़ रहा था। अमेरिका ने जापान के खिलाफ शदीद फजाई हमले शुरू कर रखे थे। सैकड़ों शहर तबाह हो चुके थे, मगर जापानी क़ियादत हथियार डालने पर आमादा नहीं थी। अमरीकी हुक्काम को खदशा था कि अगर जापान पर जमीनी हमला किया गया तो लाखों अमरीकी और जापानी फौजी मारे जा सकते हैं। इसी दौरान एक खुफिया मंसूबा अपनी तकमील के आखिरी मराहिल में था। ऐसे मंसूबे का नाम था मैनहट्टन प्रोजेक्ट। दुनिया का सबसे शफिया मंसूबा। इन 1919 में साइंसदानों ने दरियाफ्त किया कि एटम के अंदर बेपनाह तवानाई मौजूद है। अमेरिका को खौफ था कि नाजी जर्मनी कहीं पहले एटमी हथियार न बना ले। चनांचे हजारों साइंसदानों, इंजीनियरों और फौजी माहिरीन को एक खुफिया मंसूबे पर उकठा किया गया। अरबों डॉलर खर्च हुए। 4 सालों की तहकीक के बाद 16 जुलाई 1945 को दुनिया का पहला एटमी तजर्बा कामयाब हुआ। सहारा में एक जबरदस्त धमाका हुआ। इस धमाके को देखकर कई साइंसदान खामोश हो गए। उन्हें एहसास हो चुका था कि इंसान ने ऐसी ताकत हासिल कर ली है जो पूरी तहजीब को तबाह कर सकती है। लेकिन अब सवाल ये था, इस हथियार को इस्तेमाल कहां किया जाएगा? हिरोशिमा का इंतखाब अमेरिकी फौज ने जापान के कई शहरों का जायजा लिया। आखिरकार हिरोशिमा को मुंतखब किया गया। एक अहम फौजी और सुनाती मरकज था, लेकिन इस शहर की एक और खुसूसियत भी थी। ये निस्बतन कम तिबाह हुआ था, इसलिए एटम बम के असरात वाज़ेह तौर पर देखे जा सकते थे। 6 अगस्त 1945 की सुबह एक अमरीकी बमबार तैयारा हिरोशिमा की तरफ बढ़ रहा था। इस तैयारे का नाम था इनोला गेनो। उसके अंदर एक ऐसा बम मौजूद था जिसे दुनिया पहले कभी नहीं देख चुकी थी। इस बम का नाम था लिटिल बुवाए। वो लम्हा जिसने तारीख बदल दी। इस पे तकरीबन 8:15 पर बम शहर के ऊपर गिराया गया। कुछ लम्हों बाद एक शदीद सफेद रोशनी नमूदार हुई। दर्जा हरारत हजारों डिग्री तक पहुंच गया। लोगों के साए दीवारों पर नक्श हो गए। इमारतें लम्हों में बिखर गईं। शीशे पिघल गए। इंसान जलकर राख हो गए। शहर के मरकज के करीब मौजूद हजारों अफराद को समझने का मौका भी न मिला कि क्या हुआ है। सिर्फ चंद सेकंड में हिरोशिमा जहन्नम का मंजर पेश कर रहा था। जिंदा बच जाने वालों की कहानियां। धमाके के बाद शहर में हर तरफ आग थी। लोग शदीद जख्मी हालत में सड़कों पर भटक रहे थे। कई अफराद के जिस्म बुरी तरह झुलस चुके थे। बहुत से लोगों को प्यास ने बेहाल कर दिया था। पता था दरियाओं के किनारे लाशों से भर गए हजारों लोग, जिन्हें इब्तदा में मामूली चोटें लगी थीं, बाद में प्रासरार बीमारियों का शिकार होने लगे। आन के बाल गिरने लगे, जिस्म कमजोर होने लगे।
خون بہنے لگا. کسی کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. انسان پہلی بار تابکاری کے مہلک اثرات کا سامنا کر رہے تھے. ایک نیا فیصلہ ہیروشیما کی تباہی کی خبر پوری دنیا میں پھیل گئی، مگر جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی تھی. امریکی قیادت جاپان کی غیر مشروط ہتھیار ڈالنے کی منتظر تھی. دوسری طرف جاپانی حکومت کے اندر شدید اختلافات موجود تھے. کچھ لوگ جنگ جاری رکھنا چاہتے تھے، کچھ امن چاہتے تھے، اور اسی دوران ایک اور فیصلہ کیا گیا ایک ایسا فیصلہ جو ہزاروں مزید جانے لے گا. ناگاساکی کی طرف پرواز 9 اگست 1942 صرف 3 دن بعد ایک اور امریکی طیارہ جاپان کی طرف روانہ ہوا. اس بار ہدف تھا ناگاساکی ٹیارے میں موجود بم پہلے سے بھی زیادہ طاقتور تھا. اس کا نام تھا فیٹمن. موسمی حالات خراب تھے، طیارے کے عملے کو مشکلات کا سامنا تھا، لیکن آخرکار بم گرا دیا گیا. پھر وہی چمک، وہی خوفناک دھماکہ، اور پھر تباہی. ناگاساکی پر قیامت دھماکے نے شہر کے بڑے حصے کو تباہ کر دیا. ہزاروں افراد فوری طور پر ہلاک ہو گئے. فیکٹریاں، گھر، اسکول اور ہسپتال ملبے کا ڈھیر بن گئے. لوگ اپنے خاندانوں کو تلاش کرتے رہے، مگر اکثر کو صرف راکھ اور تباہی ملی. شہر پر خاموشی چھا گئی، ایک ایسی خاموشی جس کے پیچھے ہزاروں چیخیں دفن تھیں. جاپان کا تاریخی فیصلہاب جاپان 2 ایٹمی حملوں کا شکار ہو چکا تھا. اسی دوران سوویت یونین نے بھی جاپان کے خلاف جنگ میں شمولیت اختیار کر لی. جاپانی قیادت پر دباؤ بڑھتا جا رہا تھا. آخرکار شہنشاہ ہیروہیتو نے ایک غیر معمولی قدم اٹھایا. انہوں نے قوم سے خطاب کیا اور اعلان کیا کہ جاپان ہتھیار ڈال رہا ہے. یہ پہلی بار تھا کہ عام جاپانی عوام نے اپنے شہنشاہ کی آواز سنی. دوسری جنگ عظیم ختم ہو گئی، لیکن ایک نیا دور شروع ہو چکا تھا. ایٹمی دور کا آغاز. ہیروشیما اور ناگاساکی کے بعد دنیا بدل گئی. اب انسان کے پاس ایسی طاقت تھی جو چند لمحوں میں پورے شہروں کو مٹا سکتی تھی. امریکہ اور سوویت یونین کے درمیان سرد جنگ شروع ہوئی. ایٹمی ہتھیاروں کی دوڑ تیز ہو گئی. دنیا کے کئی ممالک نے جوہری صلاحیت حاصل کرنے کی کوشش کی. انسان ترقی بھی کر رہا تھا اور اپنی تباہی کے وسائل بھی جمع کر رہا تھا. سب سے بڑا سوال آج بھی مورخین اس بات پر متفق نہیں ہیں کہ ایٹم بم گرانا ضروری تھا یا نہیں. کچھ کہتے ہیں کہ اس سے جنگ جلد ختم ہوئی اور لاکھوں جانیں بچ گئیں. دوسرے کہتے ہیں کہ یہ ایک غیر ضروری اور غیر انسانی اقدام تھا. بحث آج بھی جاری ہے، مگر ایک حقیقت سے انکار ممکن نہیں. ہیروشیما اور ناگاساکی نے دنیا کو دکھا دیا کہ جنگ کی آخری حد کتنی خوفناک ہو سکتی ہے. جب آج ہم جدید شہروں، بلند عمارتوں اور ترقی یافتہ دنیا کو دیکھتے ہیں تو شاید ہمیں احساس نہیں ہوتا کہ انسان کے پاس اب بھی ایسے ہتھیار موجود ہیں جو چند منٹوں میں پوری تہذیب کو ختم کر سکتے ہیں. ہیروشیما اور ناگاساکی صرف 2 شہروں کے نام نہیں، یہ ایک انتباہ ہے، ایک یاد دہانی ہے کہ جب طاقت عقل پر غالب آ جائے تو نتیجہ صرف تباہی ہوتا ہے. اور شاید سب سے خوفناک بات یہ ہے کہ وہ طاقت آج بھی ہمارے درمیان موجود ہے. اختتام.